अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? उम्मीद है सारे दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा, मैं हूं आपका दोस्त हजरत बिलाल अब्बास सील फार्म से। इस वक्त मैं अपने फार्म में मौजूद हूं। जैसा कि आपको पता है, हर रोज मैं आपके लिए कोई ना कोई बेहतरीन और इंफॉर्मेशन वाली वीडियो लेके आता हूं। उसी सिलसिले में हाजिर हुए हैं। तो कल एक साथी ने राब्ता किया था कि चूज़ों के अच्छी ग्रोथ कैसे की जाए, और या गर्मी में और सर्दी में मुर्गों को कौन सी खुराक देनी चाहिए, ये दो बातें उसने की थी। तो वो आपको बता देता हूँ। ये तो पहले भी मैंने इसी पर वीडियो बनाई है और मेरे चैनल पर इसकी वीडियो मौजूद है, चूज़ों की अच्छे ग्रोथ के लिए और खुराक कौन सी देनी चाहिए अपने परिंदों को गर्मी में सर्दी में। तो वो आपको बता देता हूँ। साथ साथ ये भी बता देता हूँ कि मेरी वीडियो जो होती है ये नए शौकीनों के लिए होती है, जिसको ये पता नहीं होता कि चूज़ों के किस तरह पालें, कौन कौन सी खुराक दे, या मुर्गों का इलाज कैसे करें। जिसको पहले से पता है, जिसको इस सब चीज़ का सब मसाइल का पता है कि चूज़ों को किस तरह पालना है, इलाज कैसे करना है, तो वो तो पहले से पता है। उसके लिए मेरी वीडियो नहीं होती। मेरी कोशिश होती है जो नए शौकीन हैं, जो मुर्गे पाल रहे हैं या इसका पता नहीं है कि कौन कौन सी खुराक देनी चाहिए, कौन कौन सा इलाज करना है, ठीक है भाई, तो वो आपको बता देता। अच्छा, तो ये वीडियो मेरे सिर्फ नए शौकीनों के लिए होती है। आते हैं पॉइंट पर, लेकिन उससे पहले आपको एक बात बताना चाहता हूं। जो साथी परिंदे रख रहे हैं, जो नया शौकीन है, उसके पास जो भी मसला आ रहा है कि चूजे बीमार है, मुर्गे बीमार है, या उसको कोई मशवरा चाहिए, तो आप हमें कमेंट के जरिए बताएं, यूट्यूब पर कमेंट करें, तो इंशाल्लाह आपके लिए वीडियो बनाऊंगा और बेहतरीन इंफॉर्मेशन आपको दूंगा, ठीक है भाई। आते हैं पॉइंट पर कि चूजे जब अंडों से निकल आते हैं, शुरू से आपको बता देता हूँ। चूजे जब अंडों से निकल आते हैं, चाहे वो मशीन में निकल आए, इंक्यूबेटर में, चाहे वो मादी के नीचे निकल आए, तो तकरीबन 40 घंटे तक आपने उसको डिस्टर्ब नहीं करना। जैसे वो चलने फिरने के काबिल हो जाए और अच्छे तरीके से सूख जाए, तो फिर आपने उसको साफ माहौल में लेके आना है, बाहर उसको साफ माहौल में छोड़ना है। ऐसी जगह पे आपने नहीं छोड़ना जहां पे मट्टी हो, रेत हो, क्योंकि चूजा नादान होता है, उसको ये समझ नहीं होती कि ये काना है या मट्टी है या रेत है, सब कुछ खा लेता है। तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि साफ माहौल में आपने उसको छोड़ना है, जहाँ पर रेत वगैरह मट्टी वगैरह ना हो। बाकी ये है कि आपने सबसे पहले गुड़ का शरबत या चीनी का शरबत पतला सा बनाना है, ज्यादा गाढ़ा नहीं बनाना, और वो आपने अपने चूजों के सामने रखने है 48 घंटे तक। जब भी उसको चूजों को प्यास लगेगी, बस वो शरबत पिएगा। इसका फायदा क्या होगा कि अंदर से फ्लशिंग हो जाएगी, फिर आपके चूजे ग्रोथ अच्छी तरीके से करेंगे। ठीक हो गया भाई। इसके अलावा आप खुराक आपने क्या देनी है वो भी आपको बता देता हूं। आप अंडा उबाल के वो भी शुरू कर सकते हैं। 10 दिन तक मुसलसल आप सिर्फ अंडा खिलाए अपने चूजों को, ठीक है भाई। अंडा उबाल के बारीक बारीक करके उसको खिला दे, या आप स्टार्टर फीड लेके आए थोड़ा सा, सिर्फ 10 दिन आपने खिलाना है। अच्छे कंपनी का शर्त यह है कि आप अच्छे कंपनी के लेके आए। लोकल कंपनी के आप लेके आएंगे तो वक्ती तौर पर आपके परिंदे तो अच्छे हो जाएंगे, लेकिन बाद में उसको मसला होगा, बीमार होंगे, सोकड़े में जा सकते हैं। अच्छी कंपनी कौन सी है? मुख्तियार कंपनी, जदीद कंपनी और नेशनल कंपनी, ये 3 कंपनियों के नाम मैंने आपको लिए हैं। असल में शुरू में जब मैं भी शो करता था तो इस बात पर मैं ध्यान नहीं देता था कि ये कौन सी कंपनी की फीड है, बस लेके आता था, अपने चूजों को खिलाता था। वक्ती तौर पर तो मेरे चूजे अच्छे हो जाते, ग्रोथ अच्छी होती थी, लेकिन बाद में यह मसला बन जाता था कि चूजे बीमार हो जाते थे और सोकड़े में जाते थे। तो इस वजह से आपको कहता हूं कि अच्छे कंपनी की फीड लेके आए। सिर्फ 10 दिन तक आप स्टार्टर फीड या जो है 0 नंबर फीड वो खिला दिया करे, ठीक है भाई। या इसके आप नहीं खिलाना चाहते, सिर्फ अंडा खिला दिया करे, ठीक है भाई। 10 दिन के बाद आप 14 पीएस फीड लेके आए, वो भी अच्छी कंपनी की, मुख्तियार के लेके आए, जदीद कंपनी के लेके आए 14 पीएस, या नेशनल के लेके आए, ठीक है भाई। आपने थोड़ा सा बारीक कूटना है ताकि चूजों के खाने के काबिल हो जाए। वो थोड़ा सा बड़ा होता है ना, और 10 दिन के चूजे छोटे होते, तो वो आपने थोड़ा सा कूट लेना है, वो स्टार्ट करने। 1 महीने तक आपने सिर्फ 14 पीएस फीड खिलानी है, ठीक है भाई। 1 महीने के बाद उस फीड में आपने मिक्स दाना शामिल करना है, यानी 3 हिस्से पीएस 14 पीएस फीड हो और 1 हिस्सा आपने उसमें मिक्स दाना शुरू कर देना है। जैसे 40 दिन के चूजे हो गए तो फिर आपने आधा फीड लेना है और आधा मिक्स दाना, ठीक है भाई। जैसे 2 महीने के चूजे हो जाए तो फिर आपने मिक्स दाना और भी बढ़ाना है और फीड कम करते जाना है। इसी हिसाब से आपके चूजे 2.5 महीने के हो जाए या लगभग 3 महीने के हो जाए तो वो आपके चूजे सिर्फ मिक्स दाने पे आ जाएंगे।
فیڈ آپ نے بند کر دینا ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ پھر آپ ایک ٹائم جو ہے مکس دانا کھلا دیا کرے، اور ایک ٹائم جو ہے عام روٹی کھلا دیا کرے، بگو کے نہیں، روٹی لے کے آئے تازہ روٹی، اس کو چھوٹا چھوٹا کر کے وہ بھی ڈال لیا کرے، اس سے بہترین گروتھ ہوتی ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ لیکن ایک بات کا آپ نے اور بھی خیال رکھنا ہے، جب چوزے 2 مہینے کے ہو جائے تو آپ نے اس کا ڈیوارمنگ کرنا ہے، تو آپ نے اپنی چوزوں کے 2 مہینے بعد لازمی جو ہے ڈیوارمنگ کرنی ہے۔ ڈیوارمنگ کے ذریعے یہ سارے کیڑے وغیرہ جو ہے جسم سے نکل آتے ہیں۔ پھر اسی حساب سے اگر آپ فیڈ بالکل بند کر دے، صرف مکس دانا شروع کر دے، ساتھ ساتھ آپ روٹی بھی کھلا دیا کرے، روٹی آپ نے پکائی ہے اسے تھوڑا تھوڑا کر کے، یا گرینڈر آپ کے پاس ہے جوسر جس سے ہم جوس بناتے ہیں، اس میں آپ تھوڑی سی روٹی دائیں، اس کو گھمائیں، یعنی اس کو پیس کے روٹی کو باریک باریک کر کے وہ بھی کھلانا شروع کر دے، ٹھیک ہے بھائی۔ لیکن آپ نے یہ غلطی نہیں کرنی کہ آپ نے فیڈ ایک دم بند کر کے ایک دم مکس دانا شروع کر دینا ہے، نہیں، آہستہ آہستہ فیڈ کم کرتے جانا ہے، فیڈ کم کرتے جانا ہے، مکس دانا بڑھانا ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ جیسے فیڈ ختم ہو جائے تو پھر اس کے بعد آپ نے مکس دانے میں روٹی شامل کرنا ہے، ٹھیک ہے بھائی، ساتھ ساتھ روٹی بھی، یعنی ایک ٹائم مکس دانا کھلا دے، ایک ٹائم جو ہے روٹی کھلا دے، یہ ترتیب بھی آپ بنا سکتے ہیں، یا روٹی اور مکس دانا اکٹھے جو ہے مکس کر کے کھلا دے، یہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن روٹی بگو کے نہیں کھلانی، آپ نے ویسے روٹی چھوٹی چھوٹی کر کے یا گرینڈر سے باریک باریک کاٹ کے وہ کھلا دے، ٹھیک ہے بھائی۔ تو یہ تو ہو گئی چوزوں کی۔ آتے ہیں پوائنٹ پر کہ آپ نے بڑے مرغوں کو گرمی میں کیا خوراک دینی ہے اور سردی میں کیا خوراک دینی ہے۔ میرا تو ماننا اپنا یہ ہے کہ آپ ماحول اس کو اچھا دے، یعنی مثال کے طور پر ابھی گرمی کا موسم ہے تو آپ ماحول اس کو ٹھنڈا دے، خوراک اپنی مرضی کے دے، چاہے مکس دانا دے، چاہے صرف باجرہ دے، چاہے فیڈ دے، جو بھی آپ کھلانا چاہتے ہیں تو اس حساب سے کھلائے۔ اور میرا بات ساتھی کہ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ دن میں کتنی دفعہ کتنی مقدار میں اپنے پرندوں کو خوراک کھلائے، تو یہ بھی آپ کو مختصر سا بتا دیتا ہوں۔ آپ ہر وقت اپنے پرندوں کے ساتھ خوراک نہ رکھے، اس سے آپ کے پرندے خوراک شوق سے نہیں کھائے گا، پیٹ بھر کے نہیں کھائے گا، ٹھیک ہے بھائی، پوٹا وہ فل نہیں کرے گا، ٹھیک ہے بھائی۔ تو آپ دن میں ایک دفعہ یا زیادہ سے زیادہ 2 دفعہ کھلائے، صبح کے ٹائم، مثال کے طور پر آپ نے صبح کے ٹائم 7 بجے اس کو دانا دے دیا، 10 منٹ کے لیے آپ نے دانا رکھ دیا، جتنا وہ کھا سکے کھا لے، ٹھیک ہے بھائی۔ چاہے آپ صرف روٹی دے، چاہے آپ مکس دانا دے، چاہے آپ صرف باجرہ دے، ٹھیک ہے بھائی۔ تو وہ آپ رکھتے 10 منٹ کے لیے، وہ جتنا کھا سکتا ہے وہ کھا لے، 10 منٹ کے بعد وہ دانا آپ نے اٹھا لینا ہے، ٹھیک ہے بھائی، پرندہ ایسے کھڑا رہے، ٹھیک ہے بھائی۔ اور اس کے بعد جو ہے پھر شام کے وقت آپ وہی دانا رکھ دے، یا اگر صرف روٹی کھلانا چاہے 10 منٹ کے لیے وہ رکھ دے، جتنا وہ کھا سکتا ہے کھا لے، بعد میں آپ نے اٹھا لینا ہے۔ لیکن آپ ساتھ ساتھ جو ہے وٹامن کا یوز کرے، وٹامن بھی ساتھ ساتھ پانی میں مکس کر کے اس کو دیا کرے، یا آپ نے جو خوراک اس کے سامنے رکھے تھوڑا سا اس پہ ڈال لیا کرے، تو اس سے آپ کے چوزے انشاءاللہ کمزور نہیں ہوں گے، تندرست رہیں گے، ٹھیک ہے بھائی۔ میرا تو یہ ماننا ہے کہ آپ ہر موسم میں آپ کے اپنی مرضی کے خوراک دے سکتے ہیں، جو بھی موسم ہو آپ اپنے مرضی کے خوراک دے سکتے ہیں، بس ماحول کا آپ نے انتظام کرنا ہے۔ گرمی ہے تو گرمی کا بہترین انتظام ہو کہ گرمی سے پرندے بچے رہیں، ماحول ٹھنڈا دے، کھیت میں پانی شانی ڈال لیا کرے، تھوڑا تھوڑا ریت ڈالا ہے، مٹی ڈالا ہے، اس پہ پانی ڈال لیا کرے، یا پانی میں ORS ساشے جو ہے وہ مکس کر کے اس کے سامنے رکھ دیا کرے، جسم اندر سے ٹھنڈا ہو، باقی خوراک آپ اپنی مرضی کے کھلائے، یہ میرا ماننا ہے۔ باقی اس طرح سردی میں آپ جو بھی خوراک دے، ماحول اس کو گرم دے کہ اس کو زیادہ سردی نہ لگے، اس حساب سے آپ جو بھی خوراک ہے وہ آپ اپنے پرندوں کو دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی۔ میں اپنے پرندوں کو ایک دفعہ صرف خوراک دیتا ہوں 24 گھنٹے میں، 10-15 منٹ کے لیے خوراک ڈال لیتا ہوں، میں مکس دانا کھلاتا ہوں، مکس دانا اس کے سامنے رکھ دیتا ہوں، جتنا وہ کھا سکتا ہے 10-15 منٹ میں وہ کھا لے، اس کے بعد میں دانا اٹھا لیتا ہوں۔ ہاں البتہ جو مادیاں انڈوں پہ سٹارٹ ہے اس کے لیے 2-3 دفعہ یا اس کے سامنے ہر وقت دانا پڑا رہتا ہے، کیونکہ اس سے ہر وقت یہ اس کا کوٹا فل ہوگا نا، تو انڈے کی سیز اچھی ہوگی، یعنی چھوٹا انڈا نہیں دے گا۔ لازمی بات ہے جب مرغی انڈوں پہ سٹارٹ ہوتی ہے اس کے زیادہ کھانا جب مرغی انڈوں پہ سٹارٹ ہوتی ہے تو اس وقت وہ دانا زیادہ کھاتی ہے اور ہر جگہ منہ مار لیتی ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ تو آپ نے اس کے سامنے ہر وقت دانا رکھنا ہے، اس سے کیا ہوگا کہ انڈا جو دے گی اس کے سائز بڑا ہوگا اور چوزے کمزور پھر نہیں پیدا ہوں گے، ٹھیک ہے بھائی، یہ میرا ماننا ہے۔ باقی آپ اپنے مرضی کے مالک ہیں، جو بھی اپنے پرندوں کا ترتیب رکھے، لیکن بیماری کا خیال رکھے اور ماحول کا خیال لازمی رکھے۔ باقی خوش رہے، آباد رہے، سب دوستوں کا شوق بھی سلامت رہے۔